अबू बकर अस-सिद्दीक, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबी साथी और इस्लाम के पहले खलीफा थे। वो न सिर्फ एक अजीम रहनुमा थे बल्कि अरब के एक मुअज़्ज़िज़ ख़ानदान से भी ताल्लुक़ रखते थे। इसी तरह कुरान मजीद में इन्हें दूसरा शख्स जो गार में था के तौर पर भी जिक्र किया गया है, जो वाक़ई हिजरत की तरफ इशारा करता है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जबल सोर की गार में पनाह ली थी ताकि मक्का के मुशरिकीन की तलाश से महफूज रह सकें। अपनी खिलाफत के दौरान इन्होंने कई बगावतों को कुचला जो इज्तिमाई तौर पर जंग रिदा के नाम से जानी जाती हैं। इन फतूहात के नतीजे में वो पूरे जज़ीरा अरब में इस्लामी हुकूमत को मुस्तहकम और वसी करने में कामयाब रहे। आज की वीडियो में हम पहले खलीफा अबू बकर अस-सिद्दीक का शजरा नसब बयान करेंगे, इनके आबा अजदाद, इनकी औलाद और इनके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ को जानेंगे और साथ ही इनके अहले बैत के साथ ताल्लुकात को भी देखेंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक का असल नाम अब्दुल्ला बिन कहाफ़ा था और बाज़ मकामात पर इन्हें अब्दुल्ला काबा भी कहा गया है। इन्हें अबू बकर का लक़ब इनके ऊँटों से गहरे लगाव की वजह से दिया गया, जिसका मतलब है नौजवान ऊँटों का वालिद। हज़रत अबू बकर 573 ईस्वी में मक्का में पैदा हुए। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन 2 साल और चंद माह छोटे थे। वो कुरैश के तैम कबीले से ताल्लुक़ रखते थे, जो कुरैश के अमीर तरीन कबाइल में शुमार होता था। इनके वालिद का नाम उस्मान था, जो अबू कहाफ़ा के नाम से मशहूर थे, जबकि इनकी वालिदा सलमा बिनते सखर थीं, जो उम्मुल खैर के नाम से मारूफ थीं। कुछ रवायात के मुताबिक वो अबू कहाफ़ा के चचा की बेटी थीं, जबकि कुछ रवायात इन्हें अबू कहाफ़ा की भतीजी करार देती हैं। अबू कहाफ़ा एक मशहूर ताजिर और अरब कबायली सरदार थे। 610 ईस्वी में जब इस्लाम की इब्तिदा हुई, इनके बेशतर अहले खाना ने इस्लाम कबूल कर लिया, मगर अबू कहाफ़ा ने फ़तह मक्का के मौके पर इस्लाम कबूल किया। अबू कहाफ़ा और उम्मुल खैर के 3 बेटे थे, जिनमें से 2 मुतैक और उतैक बचपन में ही वफ़ात पा गए। सिर्फ सबसे छोटे बेटे अबू बकर सिद्दीक बच गए। इसी वजह से इन्हें अतीक भी कहा जाता था, जिसका मतलब है वो जो बच गया। कुछ रवायात में अबू बकर सिद्दीक के एक और भाई कहाफ़ा का भी जिक्र मिलता है। अबू बकर सिद्दीक के वालिद यानी अबू कहाफ़ा ने उम्मुल खैर के अलावा हिंद बिनते नकात से भी शादी की, जिनसे इनकी 3 बेटियां थीं, उम्मे फरवा, उम्मे आमिर और कुरैबा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक के दादा का नाम आमिर था और इनके परदादा अमर थे। अमर न सिर्फ हज़रत अबू बकर सिद्दीक के अजदाद में शामिल हैं, बल्कि इनकी नस्ल में एक और जलीलुल कदर सहाबी हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह भी शामिल हैं। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम सहाबा में 6ठे नंबर पर आते हैं और इब्तदाई इस्लाम कबूल करने वालों में शामिल थे। इन्हें हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने इस्लाम कबूल करने की दावत दी। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हर महाज पर मौजूद रहे और हज़रत अली इब्न अबी तालिब के दौर में जंग जमल के दौरान शहीद हो गए। अमर के बाद काब, साद और फिर तैम आते हैं। तैम, जो कबीला तैम के बानी समझे जाते हैं, वो कुरैशुल बतहा के अफराद में शामिल थे, यानी वो लोग जो काबे के सबसे ज़्यादा करीब आबाद थे। तैम के भाई यकज़ा के बेटे मखज़ूम को कबीला मखज़ूम का बानी समझा जाता है। इसी कबीले से अबू जहल का ताल्लुक़ था और इसी कबीले से सैफुल्लाह यानी हज़रत खालिद इब्न वलीद का भी ताल्लुक़ था। तैम के तीसरे भाई किलाब की नस्ल से हाशिम कबीला वजूद में आया, जो बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला बना। इसका मतलब यह है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब काब पर आकर आपस में जुड़ जाता है। तारीख दान लिखते हैं कि मर्रा इब्न काब 333 ईस्वी में कुरैश कबीले में पैदा हुए। वो एक बड़े ताजिर थे और कुरैश के नामवर ताजरों के जद्द अमजद माने जाते हैं। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक का शजरा मर्रा बिन काब से होते हुए फ़हर इब्न मलिक पर आ पहुँचता है। चलिए अब वापस हज़रत अबू बकर सिद्दीक की तरफ आते हैं। अबू बकर सिद्दीक इन पहले लोगों में से थे जिन्होंने बगैर किसी दलील के फ़ौरन इस्लाम कबूल किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अल-सिद्दीक का लक़ब वाक़े मेराज के मौके पर दिया, क्योंकि वो सबसे पहले इस वाक़े की तस्दीक करने वाले थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की 4 बीवियाँ थीं, जिनमें से 6 बच्चे पैदा हुए, 3 बेटे और 3 बेटियाँ। इनकी पहली बीवी कुताला बिनते अब्दुल उज़्ज़ा से एक बेटा अब्दुल्ला
اور ایک بیٹی اسما تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق نے اسلام سے پہلے انہیں طلاق دے دی تھی اور وہ ایمان نہیں لائی تھیں۔ ان کی بیٹی اسما ابتدائی مسلمانوں میں شامل تھیں اور ابن اسحاق کے مطابق وہ 15ویں شخصیت تھیں جنہوں نے ابوبکر کی دعوت پر اسلام قبول کیا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر 622 عیسوی میں مکہ کی ہجرت کے دوران جبل سور کی غار میں پناہ گزین تھے تو اسما رات کے اندھیرے میں ان کے لیے کھانا لے کر جاتی تھی۔ جب یہ دونوں وہاں سے روانہ ہوئے تو اسما نے اپنے دوپٹے کے 2 حصوں سے سامان باندھا، جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ذات النطاقین کا لقب عطا فرمایا، جس کا مطلب ہے 2 کمر باندھوں والی۔ جب قریش کو معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر ہجرت کر چکے ہیں تو ابو جہل، جو اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا، اسما کے گھر آیا اور ان سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنے والد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹھکانے کے بارے میں بتائیں۔ اس وقت اسما حاملہ تھیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے خاموشی اختیار کی اور کوئی جواب نہ دیا۔ اس پر ابو جہل نے غصے میں آ کر انہیں زور سے تھپڑ مارا، جن سے ان کی بالیاں گر پڑیں، تاہم وہ ثابت قدم رہیں اور ابو جہل غصے میں واپس چلا گیا۔ ہجرت سے کچھ ہی عرصہ قبل اسما کی شادی ایک اور صحابی حضرت زبیر بن العوام سے ہوئی اور وہ چند ماہ بعد مدینہ میں ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ زبیر بن عوام کا خاندان قریش کے بنو اسد قبیلے سے تعلق رکھتا تھا۔ ان کے والد عوام بن خلید حضرت ختیجہ کے بھائی تھے اور ان کی والدہ صفیہ بنت عبد المطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی پھوپھی تھیں۔ اس رشتے سے زبیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے پھوپھی زاد بھائی اور حضرت ختیجہ سے ان کے بھتیجے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ زبیر نے 16 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا اور وہ ابتدائی مردوں میں شامل تھے جنہوں نے ابوبکر کی دعوت پر اسلام قبول کیا۔ مکہ سے مدینہ ہجرت کرتے وقت ابوبکر نے اپنے جوان بیٹے عبداللہ کو ہدایت دی کہ وہ مکہ میں لوگوں کی گفتگو سنیں اور روزانہ رات کے وقت جبل سور کی غار میں آ کر تازہ ترین خبریں پہنچائیں۔ عبداللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے والد کو اطلاع دی کہ قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنے والے کے لیے 100 اونٹوں کا انعام مقرر کیا ہے۔ چند ماہ بعد عبداللہ ابن ابی بکر بھی اپنی سوتیلی ماں ام رومان اور اپنی بہنوں یعنی اسما اور عائشہ کے ساتھ مدینہ ہجرت کر گئے۔ عبداللہ ابن ابی بکر 630 عیسوی میں جنگ طائف میں شریک ہوئے، جہاں ثقفی قبیلے کے شاعر اور جنگجو ابو مجان الثقفی نے ان پر تیر چلایا۔ اس زخم کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو گئے، اگرچہ وہ تقریباً 3 سال تک زندہ رہے، لیکن آخرکار یہی زخم ان کی وفات کا سبب بنا۔ ابو بکر کی دوسری بیوی ام رومان تھی، جو عامر بن عوامیر کی بیٹی تھی، جو کنانہ قبیلے سے تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے 2 شادیاں کی۔ پہلے ان کا نکاح الحارث بن سقبرہ سے ہوا، جو قبیلہ ازد سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ خاندان مکہ ہجرت کر گیا، جہاں الحارث ابو بکر کے حلیف بن گئے۔ جلد ہی الحارث کا انتقال ہو گیا اور ان کی بیوہ اور بیٹے طفیل مکمل طور پر ابو بکر کے سہارے پر آ گئے۔ اس کے بعد ابو بکر نے 601 عیسوی میں ام رومان سے نکاح کیا۔ اس نکاح سے 2 بچے ہوئے، عبد الرحمن ابن ابو بکر اور عائشہ بنت ابو بکر۔ حضرت عائشہ صدیقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری اور سب سے کم عمر زوجہ تھیں۔ انہوں نے 2210 سے زیادہ احادیث بیان کی جو اسلامی تعلیمات میں نہایت اہمیت رکھتی ہیں۔ عائشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ زوجہ تھیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے اور انہیں اپنی وفات کا اندیشہ ہوا تو وہ اپنی ازواج سے بار بار پوچھنے لگے کہ اگلا قیام کس کے حجرے میں ہوگا۔ ازواج مطہرات کو سمجھ آ گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کے حجرے میں جانا چاہتے ہیں، چنانچہ سب نے انہیں اجازت دے دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات تک عائشہ کے حجرے میں ہی رہے اور انہوں نے اپنی آخری سانس عائشہ کی گود میں لی۔ حضرت ابو بکر کے دوسرے بیٹے عبد الرحمن ابن ابو بکر اپنے والد ابو بکر اور بہن عائشہ کے برعکس ابتدائی دور میں اسلام نہیں لائے تھے۔ وہ 628 عیسوی میں صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمان ہوئے۔ ان کے خاندان کو ایک منفرد اعزاز حاصل تھا کہ ان کی 4 نسلیں صحابی تھیں، یعنی عبد الرحمن ابن ابو بکر، ان کے والد ابو بکر صدیق، ان کے دادا عثمان ابو قحافہ اور ان کے بیٹے ابو عتیق محمد۔ یہ اعزاز کسی اور خاندان کو حاصل نہ ہو سکا۔ جنگ بدر میں
عبد الرحمن ابن ابو بکر ابھی تک مشرک تھے اور قریش کی طرف سے لڑ رہے تھے۔ جنگ کے دوران ان کے پاس اپنے والد یعنی ابو بکر کو قتل کرنے کا موقع تھا، لیکن انہوں نے نظر انداز کر دیا اور دوسری طرف متوجہ ہو گئے۔ جب وہ بعد میں مسلمان ہوئے تو انہوں نے اپنے والد سے اس کا ذکر بھی کیا۔ اس پر ابو بکر نے جواب دیا، اگر میرے پاس یہ موقع ہوتا تو میں تمہیں ہرگز نہ چھوڑتا۔ اسی طرح جنگ احد سے پہلے عبد الرحمن ابن ابو بکر نے مسلمانوں کو مبازرت دو بدو جنگ کے لیے للکارا۔ اس پر ان کے والد ابو بکر لڑنے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں روک دیا اور فرمایا، اپنی تلوار نیام میں رکھو، ہمیں تمہاری عقل اور حکمت کی ضرورت ہے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد عبد الرحمن ابن ابی بکر تمام بڑی اسلامی جنگوں میں شریک ہوئے اور زبردست جنگجو کے طور پر مشہور ہوئے۔ خصوصاً شام کی فتوحات میں ان کا کردار نمایاں تھا۔ وہ مسلمانوں کے ایلیٹ جنگجو یونٹ مبارزون میں شامل تھے۔ وہ ماہرانہ تلوار بازوں، نیزہ برداروں اور تیر اندازوں پر مشتمل تھی۔ ان کا بنیادی کام یہ تھا کہ جنگ سے پہلے دشمن کے اہم جنگجو کو دو بدو مقابلے میں شکست دیں تاکہ ان کا مورال کمزور ہو جائے۔ انہوں نے کئی جنگوں میں شجاعت اور بہادری کی مثالیں قائم کی۔ عبد الرحمن ابن ابی بکر کے کئی بیٹے اور بیٹیاں تھیں، جن میں سے حفصہ، عبداللہ، ابو عتیق محمد اور اسما تھیں۔ ان کی بیٹی حفصہ کی شادی امام علی کے بیٹے امام حسن سے ہوئی۔ ابو بکر صدیق کی تیسری بیوی حبیبہ بنت خارجہ تھیں، جن سے ان کی بیٹی ام کلثوم تھی۔ ام کلثوم کا نکاح ان کے والد کے چچا زاد اور قریبی ساتھی حضرت طلحہ بن عبید اللہ سے ہوا، جو ان سے 40 سال بڑے تھے۔ حضرت طلحہ ان عشرہ مبشرہ میں شامل تھے جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی۔ انہوں نے جنگ احد اور جنگ جمل میں اہم کردار ادا کیا۔ جنگ جمل میں ان کی شہادت ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں سخی کا لقب دیا تھا۔ حضرت طلحہ سے ام کلثوم کے 3 بچے ہوئے، جن کا نام زکریا، یوسف جو بچپن میں ہی وفات پا گئے، اور عائشہ تھا۔ حضرت طلحہ کی شہادت کے بعد ام کلثوم اپنے عدت کے دوران حضرت عائشہ کے ساتھ حج کے لیے چلی گئیں۔ بعد میں ام کلثوم کا نکاح عبد الرحمن ابن عبداللہ المخزومی سے ہوا۔ اس نکاح سے ان کے 4 بیٹے ہوئے، ابراہیم، موسیٰ، ام حمید اور ام عثمان۔ ابو بکر صدیق کی چوتھی بیوی اسما بنت امیس تھی، جن سے ان کا بیٹا محمد ابن ابی بکر تھا۔ اسما بنت امیس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قریبی صحابیہ تھیں۔ ان کی پیدائش مکہ میں ہوئی اور ان کا تعلق ایک مہاجر خاندان سے تھا۔ اسما اور ان کی بہن سلمہ نے 616 عیسوی میں اسلام قبول کیا، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دار ارقم میں قیام پذیر تھے۔ ان کی سوتیلی بہنوں میں زینب بنت خزیمہ اور میمونہ بنت الحارث ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات ہیں۔ ان کی ایک اور بہن ام الفضل ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس ابن عبد المطلب کی زوجہ ہیں۔ اسما بنت امیس کی پہلی شادی علی ابن ابی طالب کے بھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی جعفر ابن ابی طالب سے ہوئی، جو قریش کے قبیلہ بنو ہاشم سے تعلق رکھتے تھے۔ جنگ موتا میں حضرت جعفر شہید ہو گئے۔ اسما بنت امیس کی دوسری شادی حضرت جعفر کی شہادت کے بعد حضرت ابو بکر سے ہوئی۔ 632 عیسوی میں راستے میں البیدہ کے مقام پر اسما کے ہاں محمد ابن ابی بکر کی پیدائش ہوئی۔ حضرت ابو بکر چاہتے تھے کہ اسما اور 9 مولود کو مدینہ واپس بھیج دیا جائے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ غسل کر کے احرام باندھ لے اور حج مکمل کرے۔ حضرت ابو بکر کی وفات کے بعد حضرت عمر نے اسما کے لیے 1000 درہم وظیفہ مقرر کیا۔ بعد میں ان کا نکاح حضرت علی ابن ابی طالب سے ہوا۔ انہوں نے محمد ابن ابی بکر کی پرورش اپنے بیٹے کی طرح کی۔ اس نکاح سے ان کے 2 مزید بیٹے ہوئے، یحییٰ ابن علی اور اون ابن علی۔ محمد ابن ابی بکر خلیفہ چہارم اور پہلے امام علی ابن ابی طالب کے وفادار سپہ سالار اور خلیفہ اول ابو بکر صدیق کے بیٹے تھے۔ ابو بکر صدیق کے دونوں بیٹے یعنی عبد الرحمن ابن ابی بکر اور محمد ابن ابی بکر معاویہ بن ابی سفیان کے خلاف کھلم کھلا مخالفت کرتے تھے۔ جنگ صفین کے بعد امام علی نے محمد ابن ابی بکر کو مصر کا گورنر مقرر کیا۔ اس وقت مصر ایک نیا فتح شدہ صوبہ تھا۔ حضرت علی نے اپنے وفادار ساتھیوں کو وہاں مقرر کیا تھا۔
658 ईस्वी में उस वक्त के गवर्नर शाम मुआविया बिन अबी सुफियान थे। उन्होंने अपने जनरल उमर इब्न अल-आस को 6000 फौजियों के साथ मिस्र भेजा ताकि वो मोहम्मद इब्न अबी बकर को माजूल कर सकें। मोहम्मद इब्न अबी बकर एक कमज़ोर गवर्नर साबित हुए। इमाम अली ने खुद भी एतराफ़ किया कि वो तजर्बाकार नहीं थे और अभी जवान थे। मोहम्मद इब्न अबी बकर ने हज़रत अली से मदद तलब की, जिस पर इमाम अली ने सबसे पहले तजर्बाकार जनरल और दरीना दोस्त मालिक अश्तर को नया गवर्नर मुकर्रर किया। तहम मालिक अश्तर को रास्ते में जहर देकर शहीद कर दिया गया। शिया रवायात के मुताबिक ये जहर मुआविया बिन अबी सुफियान के हुक्म पर दिया गया था। बिल-आखिर मोहम्मद इब्न अबी बकर को उमर बिन अल-आस की फ़ौज ने शिकस्त देकर गिरफ्तार कर लिया। उमर इब्न अल-आस के सिपाहियों को हुक्म था कि इन्हें जिंदा पकड़कर मुआविया बिन अबी सुफियान के पास लाया जाए या कत्ल कर दिया जाए। एक सिपाही मुआविया इब्न हुदैज मोहम्मद इब्न अबी बकर से झगड़ पड़ा और उन्हें कत्ल कर दिया। इब्न हुदैज ने इनके जिस्म को एक मुर्दा गधे की खाल में लपेट कर जला दिया ताकि इनका कोई निशान बाकी ना रहे। रवायात के मुताबिक ये सब कुछ खुद मुआविया बिन अबी सुफियान के हुक्म पर हुआ। आज मोहम्मद इब्न अबी बकर की आखिरी इरामगाह मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में एक मस्जिद में वाक़ है। जब मोहम्मद इब्न अबी बकर को शहीद कर दिया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत आयशा ने इनके बेटे अल कासिम इब्न मोहम्मद इब्न अबी बकर की परवरिश की और इन्हें तालीम दी। मोहम्मद इब्न अबी बकर की बीवी और अल कासिम इब्न मोहम्मद की वालिदा इमाम अली के ख़ानदान से थीं। बाज़ रवायात के मुताबिक अल कासिम इब्न मोहम्मद की वालिदा आखिरी ससानी बादशाह यज़दगद सोम की बेटी और शहरबानो की बहन थीं। शहरबानो इमाम हुसैन की बीवी और इमाम ज़ैनुल आबिदीन की वालिदा थीं। इन्होंने हदीस और फ़िक़्ह की तालीम अपनी फूफी हज़रत आयशा और हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से हासिल की। वो एक मशहूर मुहद्दिस यानी हदीस के रावी और फ़िक़िया भी थे। वो मदीना के 7 बड़े फुक़हा जिन्होंने इस्लामी उलूम और सुन्नत की रवायात को अगली नस्ल तक पहुँचाया उनमें शामिल थे। फ़िक़्ह मदीना के बड़े उलमा में शुमार होने के बायस इनकी रवायात आज भी इस्लामी शरीयत का एक बड़ा माखज़ समझी जाती हैं। नक्शबंदी सूफ़ी सिलसिला जो 14वीं सदी ईस्वी में वजूद में आया, इनके मुताबिक अल कासिम इब्न मोहम्मद सुनहरे सिलसिले की एक अहम कड़ी थे। इस सिलसिले में इन्हें अपने नवासे इमाम जाफ़र अस-सादिक का पेशरो माना जाता है। इनकी शादी अपने चचा की बेटी यानी अस्मा बिनते अब्दुर्रहमान इब्न अबी बकर से हुई, जिनसे इनकी बेटी फ़ातिमा बिनते अल कासिम हुई, जो इमाम मोहम्मद अल बाक़िर की ज़ौजा और इमाम जाफ़र अस-सादिक की वालिदा थीं। इस लिहाज से फ़ातिमा बिनते अल कासिम पहले खलीफा राशिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की पड़पोती थीं, वो भी दोहरी निस्बत से, जिनसे इनके 2 बेटे हुए, जाफ़िर इब्न मोहम्मद और अब्दुल्ला इब्न मोहम्मद। फ़ातिमा बिनते अल कासिम की कुनियत उम्मे फ़रवा थी। उम्मे फ़रवा अपने इल्म व फ़ज़ल की बिना पर एक नुमाया शख्सियत मानी जाती हैं। वो इमामिया यानी अहले बैत और इमामों के करीबी साथियों में शामिल ख़वातीनों में से एक थीं और हदीस की राविया भी थीं। इन्होंने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से बहुत सी हदीस रवायत की। इसी तरह अल कासिम इब्न मोहम्मद इब्न अबी बकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पोते थे और इमाम जाफ़र अस-सादिक के नाना थे। इमाम जाफ़र अस-सादिक इस वक्त तक ज़िंदा रहे जब इक़्तिदार उमवी ख़ानदान से अब्बासी ख़ानदान की तरफ मुंतकिल हुआ। ये वही दौर था जब मुख्तलिफ़ सुन्नी मुकातिब फ़िक़्ह ने तरक्की की। नतीजतन इन्होंने अपना एक फ़िक़्ह तैयार किया जिसे जाफ़री फ़िक़्ह कहा जाता है। ये कहना गलत नहीं होगा कि जाफ़र अस-सादिक हुसैन इब्न अली के बाद सबसे ज़्यादा बाअसर इमाम थे। इसकी वजह यह है कि ना सिर्फ ज़्यादातर शिया इनके फ़िक़्ह के कवानीन की पैरवी करते हैं, बल्कि वह सुन्नियों में भी इज़्ज़त व एहतराम के हामिल हैं। वो 2 सुन्नी मुकातिब फ़िक़्ह के बानियों यानी इमाम अबू हनीफ़ा और इमाम मालिक इब्न अनस के उस्ताद भी थे। इनके बहुत से पैरोकारों ने अपने अपने सूफ़ी अहकामात की बुनियाद रखी। बहरहाल इमाम जाफ़र अस-सादिक एक मारूफ हदीस रावी भी थे और बहुत से साइंसी काम भी इनसे मंसूब किए जाते हैं। तो ये था हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का शजरा नसब और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका रिश्ता और किस तरह उनकी औलाद से अहले बैत के साथ उनका रिश्ता कायम हुआ, जो आगे असना अशरिया और इस्माइलियों के साथ चला।
ہم اپنے آنے والی ویڈیو میں اس طرح بہت سے شاہی خاندانوں کے شجرہ نسب بیان کریں گے، تو یاد رہیں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ جو کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔